2026 को अगर आप अपना साल बनाना चाहते हो तो आज मैं आप लोगों को ऐसे 6 ऑनलाइन बिजनेसेस बताने वाला हूं जो आप बगैर इन्वेस्टमेंट के घर बैठे स्टार्ट कर सकते हो। तो आप एक स्टूडेंट हो, हाउस वाइफ हो, कहीं पे जॉब कर रहे हो या फिर एक फ्रीलांसर हो तो ये बिजनेसेस आप आज से स्टार्ट कर सकते हो। रेडी हो फिर सीखने के लिए? हाँ, ये सीखते हैं। तो बिजनेसेस के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, 6 बिजनेसेस हैं। कोई भी बिजनेस पकड़ लो, कम से कम तुम्हें 6 महीने चाहिए इसके अंदर कामयाब होने के लिए या एटलीस्ट यहाँ से पैसे कमाने के काबिल बनने के लिए। तो अगर आप एक ऐसे बंदे हो जिसको बहुत जल्दी कुछ चाहिए कि जहाँ पे कहीं पैसे डालूंगा और मेरे पैसे बनना शुरू हो जाएंगे, तो आप वीडियो यहीं पर स्किप कर सकते हो। लेकिन अगर आप एक सीरियस बंदे हो और लॉन्ग टर्म में अच्छे पैसे कमाना चाहते हो, रियल सक्सेस में बिलीव करते हो, डिसिप्लिन्ड हो, टाइम दे सकते हो, तो फिर ये वीडियो आगे कंटिन्यू करो। तो सबसे पहले बात करेंगे एआई ऑटोमेशंस की। आप हर जगह एआई को सुन के तंग जरूर आ चुके होंगे, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि एआई कोई बज़वर्ड नहीं है। 2026 में अगर आप एक अच्छा बिजनेस सेटअप करना चाहते हो तो एआई ऑटोमेशन एजेंसीज आप सेटअप कर सकते हो। इसमें आप एआई को 2 तरह से यूज कर सकते हो। आप अपनी करंट एजेंसी के अंदर या आपके पास कोई भी स्किल सेटअप, एडिटर हो सकते हो, डिजाइनर हो सकते हो, प्रोग्रामर हो सकते हो, डेवलपर हो सकते हो, आप एआई को अपने स्किल सेट के साथ इंटीग्रेट करो और एआई को यूज करो। देखो यार, एआई ने डायरेक्टली आपको पैसे नहीं कमा के देने, लेकिन एआई आपको हेल्प करेगा आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने में, आपकी एक्यूरेसी को बढ़ाने में, जिससे आप इनडायरेक्टली बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हो। एंड डायरेक्टली भी आप एआई की सर्विसेज जिसमें आप बिजनेसेस को हेल्प करोगे ऑटोमेट करने के, उनके बहुत सारे टास्क होते हैं। ईमेल्स हो गए, चैटबॉट्स हो गए, सेल्स एजेंट्स हो गए, बहुत सारी चीजें आप एआई के थ्रू सेटअप कर सकते हो और उन बिजनेसेस को हेल्प कर सकते हो ग्रो करने में। तो आप यहां से भी पैसे कमा सकते हो। नंबर 2 इज फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग इज वन ऑफ द बेस्ट ग्रोइंग आईटी इंडस्ट्री इन पाकिस्तान। वर्ल्ड वाइड भी पाकिस्तान चौथे नंबर पे है। तो फ्रीलांसिंग एक बहुत ही अच्छा बिजनेस है। अगर आप इसे एज अ साइड हसल स्टार्ट करते हो, आप स्टूडेंट हो, पढ़ते रहो, जॉब कर रहे हो, करते रहो, कोई भी चीज छोड़ने की जरूरत नहीं है। आप इजीली साइड हसल के तौर पर फ्रीलांसिंग स्टार्ट कर सकते हो। इसके लिए 2-3 बातों का आपने ख्याल रखना है। नंबर 1, आपकी कम्युनिकेशन अच्छी होनी चाहिए। कम्युनिकेशन में आपका बात करने का तरीका भी और इंग्लिश भी। बहुत सारे टूल्स हैं जिनकी हेल्प से आप लोग ये चीजें इजीली सीख भी सकते हो, और अगर आपकी टूटी फूटी इंग्लिश भी है तब भी आपका काम चल सकता है, बट लॉन्ग टर्म इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए। नंबर 2, आपको एक स्किल चाहिए। वो स्किल कुछ भी हो सकती है, ग्राफिक डिजाइनिंग, वीडियो एडिटिंग। मैंने डिस्क्रिप्शन में एक मास्टर क्लास बाय एचपी सर्विसेज का लिंक अटैच कर दिया। यहाँ पर आपको सभी ट्रेंडिंग स्किल्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी, वहां से जाके आप सीख सकते हो, कोई मसले वाली बात नहीं। स्किल सीख ली। नंबर 3, आपने एक नीश सेलेक्ट करनी है। आपने ऐसा नहीं करना कि आपने वीडियो एडिटिंग सीखी और सबको जाके वीडियो एडिटिंग की सर्विसेज बेचना शुरू कर दी। आपने निश डिफाइन करनी। लाइक आपने शॉर्ट रील्स एडिट करोगे फॉर रियल एस्टेट, रील्स एडिट करोगे फॉर रेस्टोरेंट्स, वीडियोस एडिट करोगे फॉर सैस बिजनेसेस, फॉर कोचेस। एक स्पेसिफिक इंडस्ट्री के अंदर रहोगे तो फायदे में रहोगे, क्योंकि जितना ज्यादा आप निश स्पेसिफाइड होकर काम करोगे उतने ही ज्यादा पैसे आपका क्लाइंट आपको पे करेगा। और अगर आप 2026 में फ्रीलांसिंग करना चाहते हो और लॉन्ग टर्म इस फील्ड से पैसे कमाना चाहते हो तो आप मेरा CME प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो। इस प्रोग्राम को ज्वाइन करना बहुत ही सिंपल है। अभी जाओ hostinger.com/HBA सर्विसेज पर, यहां पर से जाके बिजनेस प्लान आपने बाय कर लेना है। मिनिमम 1 ईयर के लिए मेरा कूपन कोड यूज कर लेना है HBA सर्विसेज। अगले 3 दिनों के लिए तुम्हें यहाँ पर 30% का डिस्काउंट मिल रहा है, मिस मत करो। बेहतर है 4 साल के लिए होस्टिंग ले लो, बट मिनिमम 1 ईयर के लिए बाय कर लेना। पोर्टफोलियो वेबसाइट हमारी टीम आपको हेल्प कर देगी बनाने में, यहाँ से बाय करो। रिसिप्ट इसकी ईमेल कर दो info@hbaservices.com पर। मजीद डिटेल चाहिए तो विजिट करो hbaservices.com/digital। इस प्रोग्राम के अंदर कोई फीस नहीं है, सिर्फ तुम्हें एक वेबसाइट चाहिए। फ्रीलांसर हो तो तुम्हारे पास एक पोर्टफोलियो वेबसाइट होनी चाहिए। ई कॉमर्स सीखना चाहते हो तो तुम्हारी ई कॉमर्स वेबसाइट होनी चाहिए, जो कि हमारी टीम ही आपको हेल्प कर देगी बनाने के अंदर। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो। अभी प्रोग्राम की कोई फीस नहीं है, जस्ट यू नीड अ वेबसाइट टू ज्वाइन दिस प्रोग्राम। सो नीचे मैंने लिंक दे दिया, जाओ विजिट करो, मैं आपका वेट कर रहा हूँ। नंबर 3 इज कंटेंट क्रिएशन। अब मैं आपको ये नहीं कह रहा कि कैमरा पकड़ो जाके यूट्यूबर बन जाओ तो बहुत ही अच्छी बात है, बट कंटेंट क्रिएशन से मेरी मुराद है कि आपको वीडियोस बनानी आनी चाहिए। कंपनीज, बिजनेसेस कंटेंट क्रिएटर्स को हायर कर रहे हैं टू बिल्ड देयर पर्सनल ब्रांड ऑन सोशल मीडिया। अब कंटेंट क्रिएशन के अंदर बहुत सारी फील्ड आती है, जिसके अंदर एडिटिंग भी है, जिसमें डिजाइनिंग भी है, जिसमें राइटिंग भी है, जिसमें सोशल मीडिया मैनेजमेंट भी है। आप सोशल मीडिया स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर भी काम कर सकते हो। अब ये जितनी भी फील्ड्स हैं ये सभी कंटेंट क्रिएशन के अंडर आती हैं। आप इनमें से कोई एक फील्ड पकड़ लो। कंटेंट क्रिएशन इज द ग्रोइंग इंडस्ट्री। 2026 में 27-28 में भी भाई इसका बहुत अच्छा ट्रेंड है। आपको इसे लाजमी सीखना चाहिए। देखो, कोई भी प्रोडक्ट है, आपने कोई सर्विस बना ली, कोई बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट बना लिया, इंटरनेट पर वो तभी बिकेगा अगर वो दिखेगा। तो उसको दिखाया कैसे जाता है? थ्रू कंटेंट। तो आप इसको लाजमी सीखो, बहुत अच्छी फील्ड है। एंड साथ ही साथ आप अपना पर्सनल ब्रांड बिल्ड कर सकते हो सोशल मीडिया पर, जहां से आप बहुत सारे तरीके अपना प्रोडक्ट लॉन्च करके, ब्रांड डील्स के थ्रू, एफिलिएट मार्केटिंग करके भी आप पैसे कमा सकते हो। तो कंटेंट क्रिएशन मेरा फेवरेट भी है, आई एम अ कंटेंट क्रिएटर एज वेल, तो मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा इसमें जरूर आओ। नेक्स्ट इज
ای کامرس. ڈسپائٹ آل دا ٹیکسز اینڈ ایشوز, ای کامرس آپ کو لازمی کرنا چاہیے. اب وہ فزیکل والا دور جو ہے وہ آہستہ آہستہ ہمارے ملک اوور آل تو کافی ختم ہو گیا, اب آہستہ آہستہ ہمارے ملک میں بھی ختم ہو رہا ہے. لوگ اڈاپٹ کر رہے ہیں بھائی, آن لائن آرڈرس کر رہے ہیں, لوگ گھر بیٹھے آرڈرس کر رہے ہیں. اب لوگ صرف دراز سے شاپنگ نہیں کرتے, اب لوگ ڈائریکٹلی ویب سائٹ سے جاتے ہیں برانڈ کے اور وہاں سے آرڈرس کر رہے ہیں. اور یہ انڈسٹری ابھی اتنی تیزی سے گرو کر رہی ہے, میں آپ کو بتا دوں ابھی تو بہت سارے لوگوں نے انٹرنیٹ پہ آنا ہے, تو یہ ایک بہت ہی گروئنگ انڈسٹری ہے. آپ کیا کر سکتے ہو اس فیلڈ سے, 2 طرح سے پیسے کما سکتے ہو. اگین نمبر 1 از کہ آپ اپنا خود کا پروڈکٹ لانچ کر سکتے ہو, اور نمبر 2 از کہ آپ مارکیٹ میں جاؤ, ہول سیل مارکیٹ میں جاؤ, وہاں سے پروڈکٹ اٹھاؤ, مارکیٹ کرو اینڈ انہیں بیچو. یا پھر آپ اس کی سروسز پرووائڈ کر سکتے ہو. اگر آپ ایک بہت اچھے ڈیجیٹل مارکیٹر ہو تو آپ ای کامرس بزنسز کو سروسز آفر کر سکتے ہو. میں آپ کے لیے فیس بک ایڈز رن کروں گا, آئی ول رن گوگل ایڈز, یوٹیوب ایڈز فار یو, اور آپ ان کے لیے سیلز لے کر آؤ گے. وہاں سے ایکسپیرینس گین کرو, پیسے کماؤ, اور آپ پھر اپنا سائڈ پر اپنا بزنس بھی لانچ کر سکتے ہو. نیکسٹ بزنس از ڈیجیٹل پروڈکٹس کا بزنس, جو کہ ای کامرس سے ہی ریلیونٹ ہے. ای کامرس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ہم کوئی فزیکل پروڈکٹ بیچتے ہیں. مثال کے طور پہ یہ ایک مائک ہے, یہ ایک فزیکل پروڈکٹ ہے. ہم پہلے اسے بنائیں گے, پھر اس کی پیکج کریں گے, اس کو ڈیزائن کریں گے, اس کو مارکیٹ کریں گے, پھر شپ کریں گے, اور پھر جا کر اپنے کلائنٹ سے ہم پیمنٹ لیں گے. ڈیجیٹل پروڈکٹ کیا ہوتا ہے؟ اس مائک کے تھرو جو سافٹ ویئر آڈیو ریکارڈ کر رہا ہے وہ ایک ڈیجیٹل پروڈکٹ ہے. اب اس کمپنی نے یہ سافٹ ویئر ایک دفعہ بنا دیے, اب وہ 1 کو بیچے, 1000 کو بیچے, 1,00,000 لوگوں کو بیچے, ان کا بزنس رننگ کے اندر ہے, ان کا بزنس چل رہا ہے. اسی طرح بہت سارے ڈیجیٹل پروڈکٹس آئیڈیاز ہیں. اگر آپ ایک اچھے ٹرینر ہیں, آپ کورسز بنا کے سیل کر سکتے ہیں. آپ ایک اچھے ڈیزائنر ہیں تو آپ ٹیمپلیٹس وغیرہ ڈیزائن کر سکتے ہیں. ایڈیٹر ہیں تو پری سیٹ وغیرہ آپ ڈیزائن کر سکتے ہیں. ڈیولپر ہیں تو آپ کوئی پلگ ان ڈیولپ کر سکتے ہیں, تھیم ڈیولپ کر سکتے ہیں. اگر آپ ایک اے آئی ڈیولپر ہے تو اس کے اندر بہت ساری آٹومیشنز بنا کر آپ اسے بلک کے اندر سیل کر سکتے ہیں. تو بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں ڈیجیٹل پروڈکٹس کے اندر. اینڈ ہمارے سی ایم ای پروگرام میں ڈیجیٹل پروڈکٹس کا بزنس آپ کیسے اسٹارٹ کر سکتے ہیں ایز اے فری لانسر, وہ بھی سکھا رہے ہیں. تو ہمارے سی ایم ای پروگرام میں آپ لوگ فری لانسنگ بھی سیکھو گے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا خود کا ڈیجیٹل پروڈکٹس کا بزنس کیسے بلڈ کر سکتے ہو وہ بھی سیکھو گے. اگین ابھی یہ پروگرام کی کوئی فیس نہیں ہے, یو جسٹ نیڈ اے ہوسٹنگ اینڈ اے ڈومین. ایک ویب سائٹ آپ کو چاہیے اور آپ یہاں پہ اسٹارٹ کر سکتے ہو. تو وزٹ کر لو hpservices.com/digital, اس سے پہلے کہ اپرچونیٹی آپ سے مس ہو جائے. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, ایفیلیٹ مارکیٹنگ. ایفیلیٹ مارکیٹنگ بہت ہی سمپل, بہت ہی اچھا بزنس ہے, اینڈ بغیر انویسٹمنٹ کے بھی اسٹارٹ ہو جاتا ہے اگر آپ کی مارکیٹنگ سکلز اچھی ہیں. ابھی تک جتنے بھی میں نے بزنسز بتائے ان سب کے اندر آپ کو ایک اگر میں کامن سکل بتا دوں, تھوڑا ٹاپک سے ہٹ رہے ہیں, بٹ ایک کامن سکل جو آپ کو چاہیے ہی چاہیے وہ ہے سیلز کی سکل. آپ کو بیچنا آنا چاہیے. ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے بزنس کے اندر کیا ہوتا ہے, آپ کسی بھی بزنس کے ساتھ کانٹریکٹ کر لیتے ہو کہ میں آپ کی پروڈکٹ بیچوں گا, اور اس کے بدلے میں جب بھی کوئی سیل میرے ریفرل لنک کے تھرو آئے گی یا میرے ریفرنس سے کوئی بھی سیل آئے گی, اس کے اوپر مجھے 10, 20, 30% آپ کمیشن پے کریں گے. اور بزنسز خوشی خوشی آپ کو پے کرتے ہیں. اس کا ریزن کیا ہے بھائی, ان کی مارکیٹنگ آپ کر رہے ہو, سیل آپ لے کے آ رہے ہو, انڈین کسٹمر آپ انہیں لا کے دے رہے ہو. مین چیز جو کسٹمر ہے وہ آپ انہیں لا کے دے رہے ہو, آپ کو ہنس ہنس کے کمیشن دیں گے, خوشی خوشی کمیشن دیں گے. ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں پچھلے 3 سال سے کر رہا ہوں, اور ہمارے یہ سی ایم ای پروگرام کے اندر بھی اس کا ایک ماڈیول ہوگا جس کے اندر میں آپ کو ایگزیکٹ اپنا بزنس ماڈل ریویل کرنے والا ہوں کہ کیسے انسٹاگرام کے تھرو میں ایفیلیٹ مارکیٹنگ کر کے منتھلی $2,000 تک ارننگ کر رہا ہوں. تو یہ ہے وہ 6 آن لائن بزنسز جنہیں آپ 2026 میں اسٹارٹ کر سکتے ہو. بٹ ایک چیز ہمیشہ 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 ذہن میں رکھو, اوور نائٹ کچھ بھی نہیں ہونا. آج الحمدللہ میں جس بھی اسٹیج پہ ہوں, تو تقریباً 6 سال سے تو میں اس فیلڈ میں ہوں. اس کے بعد پیچھے 2-3 سال میں نے فیلڈ کے اندر بھی کام کیا ہوا, تو 8-9 سال تقریباً 10 سال آپ لگا سکتے ہیں. لگا کر آج میں اسٹیج تک پہنچا, تو ٹائم لگتا ہے. ایک دن میں, مہینے 2 مہینے کے اندر آپ کی چیزیں صرف شروع ہوتی ہیں. مہینے 2 مہینے میں آپ صرف سمجھتے ہو چیزوں کو, اس کے بعد کہیں پہ آپ کو پروگریس دکھنا شروع ہوتی ہے. تو کم سے کم آپ 6 مہینے, آئیڈیلی 1 سال تو دیں. ان میں سے کوئی فیلڈ پکڑ لے, کہیں سے سیکھ لے. میں نے فری کورسز کے لنکس نیچے اٹیچ کر دیے ہیں. کورسز کے لیے آپ کو کہیں پے کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ وہاں سے فری میں سیکھ سکتے ہو. بٹ 6 مہینے سے 1 سال کا ٹارگٹ اگر آپ ذہن میں رکھو گے, یہ ایک ریئلسٹک اپروچ ہے. ڈی موٹیویٹ بھی نہیں ہوگے, اور انشاءاللہ لانگ ٹرم کام بھی کرو گے اور کامیاب بھی بنو گے. ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک شیئر کرو. سیمی پروگرام جوائن کرنا, وزٹ کرو hpservices.com/digital, یا پھر لنک میں نے ڈسکرپشن میں اٹیچ کر دیا. میں ملتا ہوں پھر آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.